बुलेटिन का आगाज करते हैं अहम खबर के साथ। मैपको रीजन में बिजली चोरों के खिलाफ ग्रैंड ऑपरेशन का पहला रोज 2 अहम सियासी शख्सियात समेत 293 अफराद को बिजली चोरी करते हुए रंगे हाथों पकड़ा गया है। मुजफ्फरगढ़ के इलाके करमदाद कुरैशी में साबिक एमपीए मियां अलमदार कुरैशी बिजली चोरी करते हुए पकड़े गए। साबिक एमपीए के जेर इस्तेमाल घरेलू मीटर बोगस पाया गया है, जिसकी स्क्रीन भी वॉश की गई थी। आपको आगाह करे हैं, मैपको रीजन में बिजली चोरों के खिलाफ ग्रैंड ऑपरेशन का पहला रोज 2 अहम सियासी शख्सियात समेत 293 अफराद को बिजली चोरी करते हुए पकड़ लिया गया। मुजफ्फरगढ़ के इलाके करमदाद कुरैशी में साबिक एमपीए मियां अलमदार कुरैशी बिजली चोरी करते हुए पकड़े गए। साबिक एमपीए के जेर इस्तेमाल घरेलू मीटर बोगस पाया गया, जिसकी स्क्रीन भी वॉश थी। मैपको रीजन में बिजली चोरों के खिलाफ ग्रैंड ऑपरेशन का पहला रोज 2 अहम शख्सियात समेत 293 अफराद को बिजली चोरी करते हुए पकड़ लिया गया। मुजफ्फरगढ़ के इलाके करमदाद कुरैशी में साबिक एमपीए मियां अलमदार कुरैशी बिजली चोरी करते हुए पकड़े गए। साबिक एमपीए के जेर इस्तेमाल घरेलू मीटर बोगस पाया गया, जिसकी स्क्रीन भी वॉश थी। साबिक एमपीए के खिलाफ इंदराज मुकदमा के लिए दरख्वास्त मुतलका थाने में जमा करवा दी गई। खानेवाल में मैपको टीम को बिजली चोरों की जानिब से मज़ाहमत का सामना करना पड़ा। पुलिस ने कार्रवाई शुरू कर दी। डायरेक्ट सप्लाई इस्तेमाल करने वाले 4 अफराद को पुलिस ने गिरफ्तार। मुल्तान और डीजी खान में 47, विहाड़ी में 22, बहावलपुर में 26 बिजली चोर पकड़े गए। साहिवाल में 22, रहीम यार खान में 30, मुजफ्फरगढ़ में 43, बहावल नगर में 17 और खानेवाल में 14 अफराद को बिजली चोरी करते हुए पकड़ा गया। बिजली चोरों को मजमूई तौर पर 1,66,94,000 रुपए जुर्माने आयद किया गया। 285 बिजली चोरों के खिलाफ मुकदमात के इंदराज के लिए दरख्वास्तें भेजी गईं और 18 बिजली चोरों के खिलाफ मुकदमात दर्ज हुए हैं। मैपको का बिजली चोरों के खिलाफ कार्रवाइयों का सिलसिला तेज हो गया है। कबीरवाला में एमपीए के उम्मीदवार राना मोहम्मद इरफान डायरेक्ट तारों से बिजली चोरी करते हुए पकड़े गए। अब्दुर्रहमान के नाम से नस्ब ज़रई ट्यूबवेल कनेक्शन राना मोहम्मद इरफान के जेर इस्तेमाल था। उम्मीदवार एमपीए ने साथियों के हमरा मैपको टीम को भी यरगमाल बनाया और तशद्दुद का निशाना बनाते रहे। पुलिस ने इनके खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया है। आपको बता रहे हैं, मैपको का बिजली चोरों के खिलाफ कार्रवाइयों का सिलसिला तेज हो चुका है। कबीरवाला में एमपीए के उम्मीदवार राना मोहम्मद इरफान डायरेक्ट तारों से बिजली चोरी करते हुए पकड़े गए। अब्दुल रहमान के नाम से नस्ब ज़रई ट्यूबवेल कनेक्शन राना मोहम्मद इरफान के जेर इस्तेमाल में था। उम्मीदवार एमपीए ने साथियों के हमरा मैपको टीम को यरगमाल बनाया और तशद्दुद का निशाना भी बनाया। पुलिस ने इनके खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया है। वजारत तवानाई की हिदायत पर मैपको की जानिब से बिजली चोरों के खिलाफ क्रैकडाउन जारी है और इसमें 62 अफराद को भी काबू किया जा रहा है। कबीरवाला में एमपीए के उम्मीदवार राना मोहम्मद इरफान डायरेक्ट तारों से बिजली चोरी करते हुए पकड़े गए। अब्दुर्रहमान के नाम से नस्ब ज़रई ट्यूबवेल कनेक्शन राना मोहम्मद इरफान के जेर इस्तेमाल था। उम्मीदवार एमपीए ने साथियों के हमरा मैपको टीम को यरगमाल बनाया और तशद्दुद का निशाना भी बनाया। मैपको एहलकार सैयद अख्तर के मुंह, नाक और आंखों से खून बह निकला। पुलिस ने राना मोहम्मद इरफान समेत दीगर अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया। राना इरफान की बिजली चोरी पकड़ी जाने के मामले में एसडीओ वापडा को तब्दील कर दिया गया। मोहम्मद असलम मराली को एसडीओ सराय सद्दू तैनात कर दिया गया। डायरेक्टर एचआरएम मैपको हेडक्वार्टर मुल्तान ने फौरी तबादले के अहकाम जारी किए। एसडीओ लीगी रहनुमा के खिलाफ दर्ज होने वाले मुकदमा के मुद्दई भी थे। मुल्तान में बिजली चोरों की शामद। वजारत तवानाई ने बिजली चोरी के खिलाफ मुहिम कामयाब बनाने के लिए 314 ऑपरेशनल अफसरान के तबादले कर दिए। 9 ऑपरेशन सर्कल के एससीज समेत मुख्तलिफ शोबों के ग्रेड 19 के अफसरान भी तब्दील। तबादले जारी हैं। मुल्तान में बिजली चोरों की शामत आ गई। वजारत तवानाई ने बिजली चोरी के खिलाफ मुहिम कामयाब बनाने के लिए 314 ऑपरेशनल अफसरान के तबादले कर दिए। 9 ऑपरेशन सर्कल के एससी समेत मुख्तलिफ शोबों के ग्रेड 19 के अफसरान भी तब्दील कर दिए गए। भर में बिजली चोरों के खिलाफ मुहिम जोरों शोर से जारी है। अब वजारत तवानाई ने मुहिम की कामयाबी के लिए मैपको रीजन के 314 ऑपरेशनल अफसरान के तबादले कर दिए। मुल्तान, खानेवाल, विहाड़ी, बहावल नगर, साहिवाल, रहीम यार खान, डीजी खान, मुजफ्फरगढ़ और बहावलपुर सर्कल के ऑपरेशनल अफसरान तब्दील किए गए। तब्दील होने वाले अफसरान में ग्रेड 18 के 56 एग्जीक्यूटिव इंजीनियर्स, 13 डिप्टी मैनेजर्स और 16 डिप्टी कमर्शियल मैनेजर्स शामिल हैं। ग्रेड 17 के 195 एसडीओ और असिस्टेंट मैनेजर्स जबकि 21 रेवेन्यू अफसरान भी तब्दील कर दिए गए हैं। मुल्क भर में महंगाई के तूफान से आवाम परेशान। मुल्तान में अमीराबाद के मकीन बिजली के बिलों में इजाफे के खिलाफ सरापा एहतजाज है। हाथों में बिल थामे मर्दों खवातीन ने महंगाई के खिलाफ एहतजाजी मुजाहिरा किया। मुजाहिरीन ने बिजली बिलों में होशरुबा इजाफे के खिलाफ शदीद नारेबाजी भी की। तफसीलात के लिए देखते हैं शकील सुल्तान की रिपोर्ट। बिजली बिलों में जालमाना इजाफा ने अवाम के होश उड़ा दिए।
پریشان حال عوام نگران حکومت کے فیصلوں کے خلاف سراپا احتجاج۔ ملتان میں امیر آباد کے تاجروں اور علاقہ مکینوں نے بڑھتی مہنگائی کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کیا۔ بجلی بل ہاتھوں میں تھامے مردوں، خواتین اور بچوں نے حکومت کے خلاف نعرے بازی کی۔ خواتین کا کہنا تھا کہ مزدور کی آمدن میں کھانا مشکل سے بنتا ہے، اتنے بھاری بل کیسے ادا کریں؟ نہیں کر دیتی، بل کماواں گے تو بل بھراں گے نا، جدو اسی تو روٹیاں بھی آواز آ رہا ہے، پانی تو آواز آ رہا ہے، زیادہ نال بھی پیدا ہو گیا۔ 25,000 روپیہ بل آتا ہے، ٹھیک ہے، بچے نے پیٹ پالیے یا بل بھریے، تو باقی بادشاہ نے چاہیے ساری حالت رحم کرے۔ تاجروں کا شکوہ تھا کہ مہنگائی نے کاروبار ٹھپ کر رکھے ہیں، اوپر سے بجلی کے بلوں نے پہاڑ توڑ دیے ہیں۔ حکمران عوام کا کچھ تو احساس کریں۔ ہمارا ملک تباہ ہو چکا ہے۔ پہلے ہم آٹا چینی گھی پتی کے رونا رو رہے تھے اور 2 ٹائم کا کھانے کے یعنی کہ ہمارے لیے بہت محال تھا۔ اب انہوں نے بجلی بم ہمارے پر ڈال دیے ہیں، اتنے بل آ گئے ہیں کہ آج کاروبار ہمارے اتنے نہیں ہیں اور بلوں میں اتنے ٹیکس ڈال دیے ہیں کہ جتنا ہمارے بل نہیں ہے اتنے انہوں نے ٹیکس ڈال دیے ہیں۔ مظاہرین نے حکومت سے اپیل کی کہ عوام کے حال پر رحم کرتے ہوئے بجلی کے بلوں میں ریلیف دیا جائے۔ کیمرہ مین نشد گجر کے ساتھ شکیل سلطان، روہی، ملتان۔ گزشتہ ماہ کے بھاری بھرکم بجلی بلوں پر ابھی عوام کو ریلیف ملا ہی نہیں کہ فیول ایڈجسٹمنٹ کے نام پر مزید بوجھ ڈال دیا گیا۔ نیپرا نے اس ماہ فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ کے نام پر بل میں فی یونٹ قیمت ₹1.40 مزید بڑھانے کی منظوری دے دی ہے۔ حکومت بجلی کے بلوں میں عوام کو ریلیف دینے میں ناکام نظر آ رہی ہے۔ IMF کو بجلی بل ریلیف پر 2 مرتبہ پلان بھیجا گیا جو ابھی تک کسی حتمی نتیجے پر نہیں پہنچا، لیکن دوسری طرف نرخ بڑھانے کا سلسلہ تھمنے کا نام نہیں لے رہا۔ مہنگائی کے ستائے عوام پر ایک بار پھر بجلی گرا دی گئی۔ حکومت نے مہنگائی سے پریشان عوام کے لیے بجلی پھر مہنگی کر دی۔ بجلی کی قیمت میں ₹1.40 فی یونٹ کا اضافہ کر دیا گیا۔ نیپرا نے اس کی منظوری دے دی ہے۔ بجلی کی قیمت میں اضافہ ماہانہ فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ کی مد میں کیا گیا اور یہ رواں ماہ کے بل میں وصول کیا جائے گا۔ ڈالر کے اسمگلنگ کے خلاف ایکشن لیا گیا۔ ڈالر کو جھٹکے پر جھٹکا، روپیہ تگڑا ہونے لگا۔ اوپن مارکیٹ میں ڈالر ₹3 سستا ہو کر ₹304 تک پہنچ گیا۔ انٹر بینک میں بھی ڈالر تقریباً ₹2 سستا ہو کر ₹303 سے نیچے آ گیا۔ مزید دیکھیں گے اس رپورٹ میں۔ ڈالر اسمگلرز کو لگام، ڈالر کھونے لگا دام، روپے نے پکڑ لی جا۔ حکومت کا ڈالر کی قدر مسلسل بڑھانے والوں پر ایکشن تیز۔ FIA نے ملک بھر میں ڈالر کی اسمگلنگ اور حوالہ ہنڈی کرنے والوں کے گرد شکنجہ سخت کر دیا۔ اوپن مارکیٹ میں ہفتے کے آخری روز بھی ڈالر ₹3 سستا ہو گیا۔ اوپن مارکیٹ میں ڈالر ₹307 سے گر کر ₹304 کا ہو گیا۔ کریک ڈاؤن کے بعد اب تک اوپن مارکیٹ میں ڈالر ₹26 سستا ہو چکا ہے۔ اسٹیٹ بینک کی رپورٹ کے مطابق انٹر بینک میں ڈالر ₹1.99 سستا ہو کر ₹302.95 پر بند ہوا۔ 3 روز میں انٹر بینک میں ڈالر ₹4.15 سستا ہو چکا ہے۔ رپورٹ کے مطابق اوپن مارکیٹ میں یورو ₹2 کمی سے ₹325 اور برطانوی پاؤنڈ ₹3 کمی سے ₹381 کا ہو گیا۔ اشرف خان، سٹی 21۔ آگے بڑھتے ہیں بلیٹن میں۔ چینی مافیا FIA کے ریڈار پر آ گیا۔ پنجاب سرکار نے چینی اسکینڈل میں ملوث 13 بڑے ڈیلرز کے نام FIA کے حوالے کر دیے۔ حکومت نے چینی مافیا کے گرد گھیرا تنگ کر دیا۔ پنجاب حکومت نے بڑے مگرمچھوں کے نام FIA کے حوالے کر دیے۔ ذرائع کے مطابق لاہور سے ڈیلر ماجد ملک، خوشاب سے نعمان قریشی، ساجد اور توثیق، سرگودا سے فاروق خان، قصور سے ملک عظیم، چشتیاں سے اویس بلال، فیصل آباد سے عمران، میرپور سے وقاص، لاہور سے اشرف اور ملتان سے ڈیلر ارشد کا نام FIA کو دیا گیا ہے۔ حکام کے مطابق یہ ڈیلر اپنے گھروں اور دفاتر سے غائب ہیں۔ FIA نے مقدمات درج کر کے کارروائی کا آغاز کر دیا ہے۔ ڈیلرز کی گرفتاری کے بعد شوگر ملز مالکان بھی پکڑے جائیں گے۔ ملتان میں مہنگائی کا طوفان، کھانے پینے کی اشیاء غریب کی پہنچ سے دور ہو گئی۔ بلائلر کا گوشت سرکاری قیمت بھی آسمان پر پہنچ گئی۔ عام مارکیٹ میں چکن ₹500 فی کلو فروخت ہونے لگا۔ رپورٹ کر رہے ہیں شکیل سلطان۔ آسمان سے گرا کھجور میں اٹکا، مہنگے پیٹرول کی 27 شہریوں کے لیے نئی مشکل، اب سائیکل بھی مہنگی ہو گئی۔ بورے والا میں سائیکل کی قیمت میں ₹2000 اضافہ ہوا، 16,000 والی سائیکل 18,000 جبکہ 20,000 والی سائیکل ₹22,000 کا ہو گیا۔ اویس رمضان رپورٹ کریں گے۔ مہنگائی نے عوام کو چاروں شانے چت کر دیا۔ پیٹرول کی قیمت میں بے تحاشا اضافے کے بعد شہریوں نے سائیکل خریدنے کا فیصلہ کیا۔ مانگ بڑھتے ہی اب سائیکل کی قیمت میں یکمشت ₹2000 اضافہ ہو گیا۔ 16,000 قیمت والا سائیکل 18,000 اور 20,000 قیمت والا سائیکل ₹22,000 کا ہو گیا۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ پھر بھی روزانہ پیٹرول ڈلوانے سے سائیکل خریدنا ہی بہتر ہے۔ شہریوں کا مزید کہنا تھا کہ پیٹرولیم مصنوعات اور اشیاء ضروریہ کی قیمتیں پہلے ہی پہنچ سے دور ہیں، اب رہی صحیح کسر بجلی کے بلوں نے پوری کر دی ہے۔ کچھ
समझ नहीं आ रहा। महंगाई ने सबके होश उड़ा दिए। ਪੈਟਰੋਲ ਦੀਆਂ ਕੀਮਤਾਂ ਕਿਹੜੀਆਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਧ ਰਹੀਆਂ, ਇੰਨੀਆਂ ਕਿਉਂ ਹੋਈਆਂ ਕਿ ਬੰਦਾ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਚਲਾਉਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮਜਬੂਰ ਹੋਇਆ ਪਿਆ ਵੀ ਕੋਈ ਸਾਈਕਲ ਲੈ ਲਈਏ ਸਸਤੀ, ਵੀ ਬਗੈਰ ਪੈਟਰੋਲ ਦੇ ਹੀ ਕੰਮ ਚੱਲੇ। ਪੈਟਰੋਲ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਹਰ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਇੰਨੀ ਮਹਿੰਗੀ ਹੋਈ ਵੀ ਹਰ ਬੰਦਾ ਹੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋਇਆ ਪਿਆ। ਬਿਜਲੀ ਦੇ ਬਿੱਲ ਇੰਨੇ का बंदा अफोर्ड नहीं कर सकता। शहरियों ने हुकूमत से महंगाई कम करके आवाम को रिलीफ देने का मुतालबा कर दिया। कैमरा टीम के हमरा अवैस रमजान, रोही बूरेवाला। खबर शामिल करेंगे बहावलपुर से, जहां महकमा सेहत के दर्जा चहारम के मुलाजमीन सरापा एहतजाज है। मुजाहिरीन ने CO हेल्थ दफ्तर के सामने नारेबाजी करते हुए सड़क ब्लॉक कर दी। मुजाहिरीन का कहना था कि तकरीरनामे मिलने के बावजूद 9 माह से ड्यूटी कर रहे हैं। तफसीलात देखिए इस रिपोर्ट में। बहावलपुर में महकमा सेहत के दर्जा चहारम के मुलाजमीन अपना हक लेने के लिए सड़कों पर निकल आए। महकमा सेहत ने 9 माह पहले दर्जा चहारम के 140 से ज्यादा मुलाजमीन को भर्ती किया, जिसके बाद ये मुलाजमीन मुख्तलिफ शोबों में ड्यूटी करते रहे, लेकिन इन्हें अभी तक तनख्वाहों की अदायगी न हो सकी। मुलाजमीन ने 12 मरतबा अरबाब इख्तियार का दरवाजा खटखटाया, इसके बावजूद सुनवाई न होने पर वो अपना हक लेने के लिए सड़क पर आ गए। मुजाहिरीन ने शहर की मरकजी शाहराह अहमदपुर शर्किया रोड को CEO दफ्तर के सामने ब्लॉक कर दिया और अपने मुतालबात के हक में शदीद नारेबाजी की। इस दौरान उनकी राहगीरों के साथ उत्कार और धक्कम पेल भी हुई। मुजाहिरीन ने पुलिस की गाड़ी को भी ना गुजरने दिया। मुजाहिरीन की तरफ से सड़क ना खोलने पर ज़िले इंतजामिया हरकत में आई और असिस्टेंट कमिश्नर अदील खान मौके पर पहुंचे। उन्होंने मुजाहिरीन से मुज़ाकरात करके सड़क खुलवा दी। कैमरा टीम के साथ रजा मलक, रोही, बहावलपुर। अब आपको बताएंगे बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम ऑफिस सरगोदा में नाकिस इंतजामात, स्टाफ मौजूद है और ना ही पीने के लिए पानी दस्तियाब। लोड शेडिंग की सूरत में जनरेटर का भी कोई इंतजाम नहीं। साइलेंट रुल गए खवातीन परेशान हैं और बच्चे गर्मी से बिलखते रहे। सैयद जवार हुसैन काज़मी की रिपोर्ट देखेंगे। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम ऑफिस सरगोदा में सहूलियात का फुकदान। लोड शेडिंग की सूरत में जनरेटर का इंतजाम है, ना ही पीने के लिए साफ पानी का बंदोबस्त। अक्सर औकात स्टाफ भी मौजूद नहीं होता। शदीद गर्मी में खवातीन और बच्चों का कोई पुरसाने हाल नहीं। साइलिन का कहना था कि ऑफिस से राब्ता करने का मैसेज आता है, दफ्तर आते हैं तो कोई बात नहीं सुनता। कोई तफीक कोई इमदाद गरीबा ने करेंदा। जब मैसेज आता है बोलते हैं उधर से लेके जाओ, जरूर लेकर फिर पैसे देने कहते तेरे पैसे नहीं आएंगे। यहाँ पे बात नहीं सुनते, कहते हैं तुम्हारे किराए के मकान नहीं है, तुम ऐसे ही कहते हैं, तुम झूठ बोलते हैं। हमें क्या जरूरत है झूठ बोलने की, हम परेशान है तभी आ रहे हैं यहाँ पे। ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਕੱਲ ਦੀ ਬਦਤਮੀਜ਼ੀ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਸਿਫਾਰਸ਼ਾਂ ਵਾਲੇ ਦੇ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਲੱਗਾ ਪਿੱਛੇ ਟਿਕਦੇ ਨੇ। ਕੱਲ ਹੀ ਸਾਡੀ ਬੀਬੀ ਪਿੱਛੇ ਦੇਖ ਛੋੜੀ ਤੇ ਡਿੱਗ ਗਈ ਥੱਲੇ। ਅਸਲ ਮੈਸੇਜ चाहिए। खवातीन के आला हुक्काम से फौरी नोटिस लेने का मुतालबा कर दिया। कैमरामैन सुफियान ढुड्डी के साथ सैयद जवार हुसैन काज़मी, रोही, सरगोदा। मियांवाली जिला के अवाम के लिए अच्छी खबर, इलाकों में कम वोल्टेज का मसला हल हो गया। इन इलाकों में हाई वोल्टेज पोल लगा दिए गए हैं। इस हवाले से रिपोर्ट कर रहे हैं अख्तर मजाद। मियांवाली के इलाका वहाँ बचना छिद्रू और गिरदो नवामी का वोल्टेज का मसला हल। ऐसी फैस को असगर खान कजलबाश कहते हैं कि काफी अरसा से इलाके में नए पोल्स लगाने का मसला आ रहा था। वहाँ की क्यारी ने पोल्स लगाने के हवाले से अदालती स्टे लिया हुआ था। अब पोल्स में इस प्रकार की हाई वोल्टेज तारें लगा दी गई हैं। अफसरान बाला के अहकामात की तामील करते हुए और मोहतरम जनाब DPO मियांवाली मतीउल्लाह खान साहब की कोशिश से और उनकी हेल्प से हमने जाके वो टावर्स वहां लगवाए हैं। आज अल्हम्दुलिल्लाह उन टावर्स का काम मुकम्मल हो जाएगा। असगर खान कजलबाश ने कहा कि आइंदा चंद रोज में छिद्रू ग्रिड स्टेशन भी फंक्शनल हो जाएगा। गिरदो निवा के इलाकों को भी बिजली फराहम की जाएगी। जब आपके पास वहां पर एक ग्रिड एग्जिस्ट कर रहा है और उसकी कैपेसिटी तकरीबन पूरी हो चुकी है और उसके पैरेलल दूसरा ग्रिड लगा है, तो हम जो पुराने उनके इलाके और मज़ाफात हैं वहां के लिए हमने अपनी HD प्रपोजल चीफ इंजीनियर प्लानिंग के दफ्तर में सबमिट कर दी हैं। वो अंडर द प्रोसेस ऑफ अप्रूवल हैं। जो ही वो अप्रूव हो जाएंगी तो वहां पर लोगों के लिए ये तमाम सहूलियात मैसर होंगी। ऐसी फेस्को का मानना था कि डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर मतीउल्लाह खान नवानी के ताउन से ही पोल्स लगाने का काम मुकम्मल हो सका है। कैमरामैन शिराज इकबाल के साथ अख्तर मजाज, मियांवाली। अब रुख करेंगे रहीम खान का, जहां जमात इस्लामी का ख्वाजा फरीद की मेन रोड पर सियासी पावर शो जारी है। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक जलसे से खिताब कर रहे हैं, आइए आपको लिए चलते हैं। इंतजामिया को तकलीफ दी, उन्होंने मुसलसल रोड़े अटकाए, मुश्किलात और स्पीड ब्रेकर बनने की कोशिश की। मैं नहीं समझता हूं कि आखिर जमात इस्लामी के जलसे से इंतजामिया को खारिज क्यों होती है और हमारी लड़ाई
मेरा जंग ये तुम्हारे साथ नहीं है, गुर्बत के खिलाफ लड़ रहा हूं, महंगाई के खिलाफ लड़ रहा हूं, जहालत के खिलाफ लड़ रहा हूं, बेरोजगारी के खिलाफ लड़ रहा हूं, इस्तेहसाल के खिलाफ लड़ रहा हूं, करप्शन के खिलाफ लड़ रहा हूं, दो रंगी और मुनाफिकत के खिलाफ लड़ रहा हूं। तो अगर आपको करप्शन, जहालत, महंगाई, बेरोजगारी पसंद है तो फिर हमारा रास्ता रोको। मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, हम क्या चाहते हैं? मैं इस्लामी पाकिस्तान चाहता हूं, हम करप्शन फ्री पाकिस्तान चाहते हैं, हम क्लीन पाकिस्तान चाहते हैं, हम ग्रीन पाकिस्तान चाहते हैं, हम मीनार-ए-नूर पाकिस्तान चाहते हैं, जहां दुनिया भर के लोग आकर यहां उनको रोजगार मिले, यहां उनको रज़्क़ हलाल मिले। तुम्हारे पाकिस्तान से लोग भाग रहे हैं। यूनान के समंदर में हमारे 300 बच्चे डूब गए, शहीद हो गए। जवाब दो, ये क्यों? हक और इंसाफ तो यही है कि पाकिस्तान नेमतों का पाकिस्तान, बरकतों का पाकिस्तान, अल्लाह की रहमतों का पाकिस्तान, जिसको अल्लाह ताला ने 60 सालों में इतनी पावर बनाया, जिसको अल्लाह ताला ने 65% बासलाहियत नौजवानों से नवाजा, जिसके बच्चे और बच्चियां दुनिया में पाकिस्तान के लिए नाम बना रहे हैं। गुज़श्ता दिनों एक पाकिस्तानी बच्ची माहनूर चीमा ने बरतानिया में इम्तिहान पास किया। 34 बच्चों में 34 पेपर्स में ऐसे नंबर लिए कि बरतानिया के आला से आला इदारों के ज़िम्मेदारान ने एतराफ़ किया कि पाकिस्तान की ये बच्ची आइंस्टाइन से ज्यादा ज़हीन है। आइंस्टाइन के रिकॉर्ड को उन्होंने तोड़ा है। लेकिन ऐसा पाकिस्तान जहां 1000 किलोमीटर समंदर का साहिल है, ऐसा पाकिस्तान जहां रिकोडिक और बलूचिस्तान के मुकाम पर सैकड़ों मीलों में सोना मौजूद है। पाकिस्तान जहां 5 दरियाएं बहती हैं, पाकिस्तान जहां खूबसूरत 4 मौसम है, पाकिस्तान जहां के जमीन सोना उगलती है, पाकिस्तान जहां का दहकान, काश्तकार और मजदूर जपाकश है, मेहनत करने वाला है। पाकिस्तान जो एक नजरिया की बुनियाद पर कायम है, वो नजरिया कि मदीना मुनव्वरा के बाद इस कायनात में एक ही मुल्क है, उसका नाम पाकिस्तान है, जो कलमा तौहीद की बुनियाद पर। चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो के फोकल पर्सन चौधरी मंजूर अहमद का कहरोड़ पका के सैलाब मुतासरा इलाकों का दौरा, नुकसानात का जायजा लिया। इस मौके पर पीपल्स पार्टी के जिला सदर इमदादुल्लाह अब्बासी और दीगर कारकुनान भी इनके हमरा थे। तफसीलात जानेंगे आशिक कुरैशी की इस रिपोर्ट में। चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो के फोकल पर्सन चौधरी मंजूर अहमद ने कहरोड़ पक्का के सैलाबजदा इलाकों का दौरा किया और तबाहकारियों का जायजा लिया। उन्होंने सैलाब मुतासरीन से मुलाकात करके नुकसानात बारे दरियाफ्त किया। चौधरी मंजूर अहमद ने हुकूमत से सैलाबजदा इलाकों को आफत ज़दा करार देने का मुतालबा कर दिया। एक अगर आदमी की फसल सारी खत्म हो गई है तो उसके पास तो कोई हैसियत नहीं, सलाहियत नहीं। दूसरा, हम बार बार ये कह रहे हैं कि इसको आफत ज़दा इलाका करार दें, ताकि आप यहाँ पे आफतज़दा इलाका करार देंगे, बिजली के बिल माफ़ करेंगे, आफतज़दा इलाका करार देंगे तो आप ज़रूरी कर्जे माफ़ करेंगे, जो इंफ्रास्ट्रक्चर बह गया है, जो सड़कें टूट गई हैं, जो बिजली का निज़ाम सारा दरम बरम है, उसको भी ठीक किया जा सके। और इसके बगैर कोई चारा नहीं, कोई दूसरी राय नहीं है
اس کی رپورٹ ہم بنائیں گے. میں نے ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ اور تحصیلوں کے صدور کو کہا ہے کہ وہ فوری طور پر رپورٹ بنا کر بھیجیں. میں نہ صرف بلاول بھٹو صاحب کے سامنے رکھوں گا بلکہ پنجاب گورنمنٹ کے سامنے بھی رکھوں گا اور پھر اس کے ساتھ ساتھ وفاقی حکومت کے سامنے بھی رکھوں گا, اور امید یہ ہے کہ وہ یہ ہمارے مطالبات پورے کریں. کیرول پکا میں سیلاب سے فصلیں تباہ اور آبادیوں کو نقصان پہنچا. پیپلز پارٹی کے نمائندے متاثرہ علاقوں میں نقصانات کا تخمینہ لگانے میں مصروف ہیں. چیئرمین بلاول بھٹو مالی امداد کے لیے تفصیلی رپورٹ صوبائی حکومت کو پیش کریں گے. کیمرہ مین ندیم بھٹی کے ہمراہ عاشق حسین قریشی, روہی نیوز, کیرول پکا. ڈیرہ غازی خان میں محکمہ صحت ڈینگی اور ملیریا کی روک تھام کے لیے متحرک ہو گئی. سی او ہیلتھ ڈاکٹر ادریس لغاری کا کہنا تھا کہ ضلع ڈی جی خان میں ڈینگی اور ملیریا کی صورتحال کنٹرول میں ہے. جنوری سے اب تک ڈینگی کے 15 کیسز رپورٹ ہوئے ہیں, جن میں سے 7 کیسز کی ٹریول ہسٹری تھی. آشیش پاک رپورٹ کریں گے. ڈیرہ غازی خان میں محکمہ صحت ڈینگی اور ملیریا کی روک تھام کے لیے ان ایکشن. سی ای او ہیلتھ ڈاکٹر ادریس خان لغاری کہتے ہیں کہ ضلع میں ڈینگی اور ملیریا کی صورتحال کنٹرول میں ہے. جنوری سے اب تک ڈینگی کے 15 کیسز رپورٹ ہوئے ہیں, جن میں سے 7 کی ٹریول ہسٹری ہے, جبکہ ڈینگی کا ایک مریض ہسپتال میں زیر علاج ہے, جس کی حالت بھی بہتر ہے. اسے 2-3 روز میں ڈسچارج کر دیا جائے گا. 1 جنوری 2023 سے اب تک آج تک یعنی کہ ہمارے پاس 15 کیس رپورٹ ہوئے ہیں ڈینگی کے حوالے سے, جن میں سے 7 کیسز کی ٹریول ہسٹری ہے, جو کے پی کے ہیں, کچھ ملتان کے ہیں, کچھ اور ڈسٹرکٹس کے ہیں. ان 15 میں سے ایک پیشنٹ ہمارا ایسا ہے کہ جو ایڈمٹ ہے, وہ ابھی سٹیبل بھی ہے, 2 دن تک انشاءاللہ وہ بھی ڈسچارج ہو جائے گا. ڈاکٹر ادریس خان لغاری کا کہنا تھا کہ محکمہ صحت کی ٹیمیں مختلف علاقوں میں کیمپ قائم کر کے ملیریا کے ٹیسٹ کر رہی ہیں. 165 کیسز میں سے ملیریا کے 3 سے 4 پازیٹیو کیسز آ رہے ہیں. محکمہ صحت کی ٹیمیں روزانہ کی بنیاد پر اسکریننگ کر رہی ہیں. ہم نے مختلف جگہوں پہ کیمپ سٹارٹ کیے ہوئے ہیں ملیریا کے. ان کی جو رپورٹنگ آ رہی ہے, اگر کہیں پہ 165 کیس پیشنٹ چیک کیے جا رہے ہیں تو ان میں سے ملیریا پازیٹیو جو کیس آ رہے ہیں وہ 3 ہیں یا 4 ہیں, اور 123 کے اگینسٹ 4 یا 5 کیسز آ رہے ہیں. سی ای او ہیلتھ کا مزید کہنا تھا کہ شہری ڈینگی سے بچاؤ کے لیے احتیاط کریں, کہیں پر بھی پانی جمع نہ ہونے دیں. کیمرہ مین مجتبیٰ سرور کے ساتھ عاشر اشفاق, روہی, ڈیرہ غازی خان. اور اب آپ کو بتائیں گے ملتان میں زرعی یونیورسٹی کے زیر اہتمام دالوں سے بنے کھانوں کا مقابلہ کیا گیا. طلبہ طالبات کی جانب سے 20 سے زائد سٹالز لگائے گئے. دال کی 40 سے زائد روایتی اور غیر روایتی پکوان حاضرین کی توجہ کا مرکز بن گئے. علی ریاض رپورٹ کر رہے ہیں. صرف گوشت ہی پروٹین کا ذریعہ نہیں, قدرت نے دالوں میں بھی پروٹین رکھا ہے. مہنگائی کے دور میں سستے پروٹین کے لیے زرعی یونیورسٹی میں دالوں سے بنے کھانوں کا مقابلہ منعقد کیا گیا. طلبہ و طالبات کی جانب سے 20 سے زائد سٹالز لگائے گئے. چیئرمین فوڈ سائنسز ڈاکٹر شہباز کا کہنا تھا کہ طلبہ و طالبات کی جانب سے تیار کردہ پکوان عوام تک پہنچانے کے لیے کوشاں ہیں. آج ہم دالوں کی اہمیت کو اجاگر کر رہے ہیں. اس وقت پاکستان کے اندر جو انفلیشن ہے اور جو اکانومی کے حالات ہیں, تو ہم پروموٹ یہ کر رہے ہیں کہ ہمیں اپنے ڈائٹری پیٹرن کو چینج کرنا چاہیے اور دالوں کی طرف آنا چاہیے. دال کے 40 سے زائد روایتی اور غیر روایتی پکوان حاضرین کی توجہ کا مرکز بن گئے. روایتی پکوان میں دال کا حلوہ, گچک, دال کی روٹی, جبکہ غیر روایتی پکوان میں دال کا پیزا, دالوں کی برفی اور دیگر شامل ہیں. مقابلے میں حصہ لینے والے طلبہ و طالبات بھی پرجوش دکھائی دیے. میٹ کے ساتھ ریپلیسمنٹ کر کے لینٹل سے لینٹل بالز بنائی ہیں. ایک پروٹین کا رچ سورس ہے, اس میں رچ سورس آف کیلشیم ہے, جو کہ آرتھرائٹس کے پیشنٹ جو ہیں وہ میٹ بالز یوز نہیں کر سکتے کیونکہ ان میں انفلیمیشن کا ایشو ہوتا ہے. اس لیے ہم میٹ کو ریپلیس کر کے لینٹل بالز کنزیوم کرا رہے ہیں اور ایک انوویٹو پروڈکٹ بنا رہے ہیں. میں ویٹ فلور, ہر کوئی ویٹ فلور کی طرف جا رہا ہے, تو یہ ایک انیشیٹو پروڈکٹ تھا. پلسز کے بولتے ہیں, سب نے پلسز کی اس میں وہ کیا ہے, تو یہ انشاءاللہ آگے بھی اس چیز کا ٹرینڈ ہے. اور انشاءاللہ جو ڈائبٹک پیشنٹ ہوتے ہیں, الرجک ہوتی ہے جن کو ویٹ فلور سے, تو ان کے لیے یہ اچھا ہے پروڈکٹ. دال کے روایتی پکوان آسٹریلیا سے آئے ماہرین تعلیم کو پسند آ گئے. تمام پکوان فیکلٹی آف فوڈ سائنسز کے طلبہ و طالبات کی جانب سے تیار کیے گئے. کیمرہ مین محمد رضوان کے ساتھ علی ریاض, ملتان.